یہ میری ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। एहसान और मैंने अपने घर वालों की मर्ज़ी के बगैर छुपकर शादी की थी और हमारे 2 बच्चे थे। एक रोज़ जब मैंने अपने ससुर को देखा तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि वो तो कोई और नहीं बल्कि एक रोज़ जब एहसान अपनी वालिदा से मिलने गए तो लौट कर ना आए। हैरत की बात कि उनके घर वालों को भी उनके बारे कुछ मालूम न था। एक हफ्ते बाद ये जानकर मेरे होश उड़ गए कि मेरे शौहर। ये कहानी हकीकत पर मबनी है और जिन खतून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फ़र्ज़ी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। चलिए कहानी शुरू करते हैं। हम 3 बहन भाई थे। मेरे वालिद साहब स्कूल टीचर थे। मेरे वालिद साहब बुनियादी तौर पर गाँव के थे, लेकिन उनकी मुलाजमत हमारे गाँव से करीबी शहर में थी। लिहाजा वो शादी के बाद से ही मेरी वालिदा को लेकर शहर में मुंतकिल हो चुके थे। यहाँ उन्होंने किराए पर घर ले रखा था। वो बहुत खुदा तर्स किस्म के टीचर थे। बहुत से नादार तालिब इल्मों की ज़रूरतें अपनी जेब से अदा कर देते और उनको शाम में मुफ्त ट्यूशन भी पढ़ा देते। हालांकि उनकी अपनी तनख्वाह मामूली थी। शहर में रहते हुए मकान का किराया और बिल अदा करना गर्ज हमारे घर में रूखी सूखी गुजर बसर हो रही थी। ताहम नीयत अच्छी हो तो अल्लाह ताला थोड़े रिज़्क में भी बरकत डाल देता है। बस हम गुर्बत में भी पुरसुकून और खुशहाल थे। मैं अपने वालिदैन की पहलोटी की औलाद थी। वो मुझसे बेहद मोहब्बत करते थे। मुझे याद है कि मेरे अब्बू अक्सर मेरी अम्मी से कहा करते थे कि बेटियों को पढ़ाना बेटों से भी ज़्यादा अफजल है। बेटे तो ना पढ़कर भी अपनी रोज़ी रोटी कमा ही लेते हैं, लेकिन बेटियों पर कल को कैसे हालात आए इसका किसी को पता नहीं, क्योंकि वो दूसरों के रहमो करम पर ज़िंदगी गुजारती हैं और लोग उनके हकूक़ सलब भी कर सकते हैं। इस माशरे में औरत ज़्यादा मजबूर है, इसलिए मैं अपनी शाइस्ता को इतना ज़रूर पढ़ाऊँगा कि वो अपने पाँव पर खड़ी हो सके और खुदा न ख्वास्ता ज़िंदगी में रहते हुए कोई बुरा वक्त आए तो खुद मुख्तार ज़िंदगी बसर कर सके। वालिदैन तो ज़रूर ऐसी बातें सोचते हैं, लेकिन तकदीर में जो लिखा होता है वो पूरा हो जाता है और सोचने वाले बस मुँह तकते रह जाते हैं। उन दिनों मेरे वालिद साहब एक ज़मींदार के बेटे को पढ़ाने गाँव जाते थे। ये उनके अपने गांव के ही ज़मींदार थे और उसकी रिहाइश का गांव से बाहर खेतों की तरफ थी। लिहाजा उन्हें कुछ रास्ता पैदल भी चलकर तय करना पड़ता था। उस तरफ दरख्तों के झुंड भी थे। एक रोज़ जब वो मुकर्रर वक्त पर ट्यूशन पढ़ाने जा रहे थे, तभी रास्ते में बारिश शुरू हो। काफ़ी फासला तो वो तय कर चुके थे। लिहाजा अब्बू को एक दरख्त के करीब बारिश से बचने की खातिर पनाह लेनी पड़ी। बारिश के पानी से ये पनाहगाह उन्हें महंगी पड़ गई, क्योंकि शायद मौत वहाँ मुंतज़िर थी और उनको अपनी जानी बुला रही थी। अल्लाह बेहतर जानता है कि उस दरख्त की टहनी से कोई सांप लटक रहा था जो उन पर गिर गया, या फिर दरख्त की टो में कोई सांप बैठा था कि जिसने उनको काट लिया। सांप इतना जहरीला था कि वो आनन फानन बेहोश होकर गिर गए। मूसलाधार बारिश भी तेज़ होने लगी थी। लिहाजा किसी को कोई खबर ना हुई कि कोई शख्स मौत के पंजों में दरख्त तले नीम जान पड़ा है। हमारे अब्बू घर न लौटे तो माँ को फिक्र हुई। फिर सोचा शायद आज गांव में ही अपनी बहन के पास ठहर गए हों, मगर जब तक उनकी गुमशुदगी का पता चला और ज़मींदार के मुलाजिम उनको ढूंढने निकले, वहाँ उनकी मौत हो चुकी थी। ये हादसा हमारे लिए जान का था। मैं उन दिनों मैट्रिक की तालिबा थी और मेरी छोटी बहन 5वीं में, जबकि भाई 4थी क्लास में था। अम्मी घरेलू खतून थी, लिहाजा हमारी कफालत करने वाला कोई न रहा था। हम पर तो नागहानी गम का पहाड़ टूट पड़ा था। रोज़ी रोटी के लाले पड़ने तक नौबत आ गई। जब 3 माह तक मकान का किराया भी अदा ना कर सके तो मालिक मकान भी घर खाली करने को कहने लगा। अम्मी ने कुछ मोहलत मांगी, मगर चौथे माह मालिक मकान ने घर खाली करा लिया कि मैं खुद मामूली मुलाजिम हूँ। मेरे बच्चों का गुजर बसर भी मेरी तनख्वाह और घर के किराए वगैरह से ही चलता है। जब ज़मींदार को पता चला कि मास्टर अब्दुल करीम के अहले खाना पर ऐसी नौबत आ गई है, तो उसने अज़राहे हमदर्दी अपना शहर में मौजूद मकान हम लोगों को रहने के लिए दे दिया। ये मकान अरसे से खाली था और ताला पड़ा रहता था। मेरी वालिदा ने काफ़ी मेहनत से इसकी साफ़ सफाई और रंगो रोगन किया। यूँ ज़मींदार का खाली घर आबाद हो गया और हमें भी रहने का ठिकाना मुयस्सर आ गया। मगर अब मसला दाल रोटी का था। वालिदा ने पुराने पड़ोसी से मुआवनत की दरख्वास्त की कि जो गारमेंट फैक्ट्री में मुलाजमत करता था, उसने अपने मालिक से बात करके कपड़ों की सिलाई का ठेका मेरी अम्मी को दे दिया। मेरी अम्मी अच्छी सिलाई करना जानती थी। उन्होंने पहले भी मोहल्ले में सिलाई का काम शुरू किया था,
मगर एक तो नए होने और दूसरा ये कि मोहल्ले में पहले ही काफ़ी औरतें कपड़े सिलाई का काम करती थीं, लिहाजा उन्हें बहुत कम कपड़े सिलाई करने को मिलते कि जिनसे हमारा गुजारा तो क्या वह मुश्किल आटा घी आ सकता था। मगर अब उन्हें फैक्ट्री से कपड़े सिलाई करने को मिलने लगे। जब ज़मींदार को पता चला कि माली हालात अबतर होने की वजह से हमने तालीम का सिलसिला मुनक़ता कर दिया है, तो उन्होंने अपनी मुलाजमा को हमारे घर भेजकर मेरी वालिदा से कहलवाया कि बच्चों की तालीम का सिलसिला मत रोकिए, ये खर्चा हमारे ज़िम्मे है, क्योंकि मास्टर साहब के हम पर बहुत एहसान है। उन्होंने हमारे 3 बच्चों को बिला मुआवजा पढ़ाया था। बहुत इसरार करने के बावजूद वो हमसे ट्यूशन की फ़ीस नहीं लेते थे। शायद आज उनके एहसान उतारने का वक्त आ गया है। मेरी वालिदा ने इस पेशकश को कबूल कर लिया, क्योंकि वो भी तो चाहती थी कि उनके बच्चे अच्छे पढ़ लिख जाएं, और यही हमारे अब्बू का भी ख्वाब था। जब फैक्ट्री में अम्मी का काम पसंद आया तो उन्हें मज़ीद कपड़े मिलने लगे। यहाँ तक कि मेरी वालिदा ने 2 ज़रूरतमंद औरतों को घर बुला लिया कि जिनके पास अपनी सिलाई मशीनें थीं। यूँ सस्ती उजरत पर वो फैक्ट्री के कपड़े खुद भी और उनसे भी सिलवाने लगी। खुदा भला करे उस पड़ोसी का, किस तरह हमारे लिए दाल रोटी का वसीला पैदा हो गया। मैट्रिक के बाद मैंने कॉलेज में दाखिला ले लिया। हमारी रिहाइश गर्ल्स कॉलेज से ज़्यादा दूर नहीं थी, लिहाजा मुझे आने जाने का कोई मसला न था। मैं पैदल ही मोहल्ले की चंद लड़कियों के साथ चली जाती थी। जूं तू करके मैंने ग्रेजुएशन कर ली। उसके बाद कई जगह मुलाजमत की कोशिशें की, मगर हमारे शहर में बगैर असर और शौक के मुलाजमत का मिल जाना आसान न था। इस मरहले पर भी ज़मींदार साहिब का ही असर और शौक काम आया। मुझे मुलाजमत तो मिल गई, लेकिन अपने शहर से दूर लाहौर में, कि जहाँ मुलाजमत के ज़्यादा मौके थे, जबकि हमारे शहर में इतने ऐसे अदारे न थे कि जहाँ लड़कियाँ मुलाजमत कर सकती। लिहाजा मजबूरी थी, जिसके लिए अब मुझे लाहौर जाना था। मेरी मुलाजमत वहाँ एक बैंक में हुई थी और मैं ज़मींदार को दिल से दुआएं देती थी। मैं कभी घर से इतनी दूर न गई थी, लिहाजा बहुत घबरा भी रही थी। मगर एक शुक्र ये भी था कि मेरी खाला लाहौर में रहती थी। उनके सहारे ही मेरी वालिदा का भी हौसला हुआ और वो मुझे खुद लाहौर खाला के घर छोड़ने आई। ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद ये ऑफिस में मेरा पहला दिन था। वहाँ हर लड़की का चेहरा खिला खिला और सभी बाएतमाद और अच्छे पहनावे में थी, जबकि मैं एक छोटे से शहर से आई कि जो गांव बराबर ही था। बहुत घबरा रही थी। तभी शायद एक बैंक ऑफिसर मेरी परेशानी को भांप कर मेरे पास आया और कहने लगा, आप यहाँ नहीं आई हैं, इसलिए काफ़ी चीज़ें आपके लिए नहीं हैं। अगर आपको काम में कोई प्रॉब्लम पेश आए तो किसी साथ कुलीग की मदद ले सकती हैं, या मुझे ही बता दीजिएगा, मैं आपकी मदद कर दूँगा। अब अगर कभी मुझे किसी काम में मुश्किल होती, मैं उसी ऑफिसर से मदद ले लेती, कि जो बहुत ही तहम्मुल मिजाज और खुश मिजाज किस्म का शख्स था। वो अपने से छोटे ओहदे, यहाँ तक कि हर किसी से निहायत शफकत से पेश आता। उस ऑफिसर का नाम एहसान था। वो हर काम मुझे बहुत अच्छे तरीके से समझा देता। अगर कभी किसी काम की मुझे बिल्कुल समझ ना आती तो मेरा काम खुद भी कर देता। उसकी इन्हीं खूबियों की वजह से मैं उससे काफ़ी मायूस हो गई। एहसान साहिब के बारे में सिवाय इसके मैं कुछ नहीं जानती थी कि वो लाहौर ही में रहते हैं और किसी बड़े घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। उसका रवैया इतना अच्छा और मुस्बत था कि ऑफिस के सारे लोग उनकी बहुत इज्जत करते थे। इन सारी खूबियों के बावजूद उसमें खामी भी थी कि वो ऑफिस की सभी लड़कियों में दिलचस्पी लेते थे और उनकी मदद में खुशी महसूस करते थे। बैंक की इस ब्रांच में जितनी भी लड़कियां थीं वो सबके नाम जानते थे और फर्दन फर्दन हर एक से बात करते। यहाँ तक कि ऑफिस के अलावा भी उनके मसाइल में गहरी दिलचस्पी लेते थे, जबकि मुझे उनकी ये बात नागवार गुजरती थी कि सब लड़कियां मुझ जैसे गरीब घराने से हरगिज़ नहीं थी। लाहौर की रहने वाली थी, उम्दा लिबास सेबतन करती और अच्छी इंग्लिश बोलती थी, जबकि मैं तो एक छोटे से शहर की परवरदा थी, इंग्लिश भी अच्छे से नहीं बोल सकती थी। मामूली लिबास सेबतन करती, जिससे मैं कुछ एहसासे कमतरी का शिकार रहती। वक्त गुजरता रहा और मैंने महसूस किया कि एहसान साहिब बाकी सब लड़कियों से ज़्यादा मेरा ख्याल करते हैं। वो अब मुझे खास तवज्जो देते। एक बार उन्होंने मुझसे ख्वाहिश जाहिर की कि वो मेरा घर देखना चाहते हैं और मैं उन्हें अपने घर लेकर जाऊं, जिससे मैंने टाल दिया कि मेरा घर दूसरे शहर में है और मैं यहाँ अपनी खाला के पास उनके घर रहती हूँ, इसलिए आपको नहीं ले जा सकती। मैं उसे कैसे बताती कि हमारा तो कोई घर ही नहीं है, हम तो अपने इलाके के ज़मींदार की इनायत से उसके मकान में पनाह लिए हुए हैं।
2 سال مزید گزر گئے. میں نے محسوس کیا کہ احسان مجھ میں خاص دلچسپی لینے لگا ہے، کیونکہ آفس میں اس کی توجہ اکثر میری جانب ہی مبذول رہتی. وہ بہانے سے مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرتا. ایک روز اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ وہ مجھے پسند کرنے لگا ہے اور مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے. میں حیران تھی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے. آفس میں مجھ سے زیادہ قابل اور اچھا پہننے اوڑھنے والی لڑکیاں تھیں جن کے سامنے میں احساس کمتری کا شکار رہتی تھی. ایسے میں احسان کا مجھ سے شادی کے لیے اظہار کرنا میرے لیے حیرت کے سوا کچھ نہ تھا، کیونکہ آج سے پہلے میں نے ایسا صرف فلموں یا ڈراموں میں ہی دیکھا تھا کہ ہیرو سب کو چھوڑ کر غریب اور کسی معمولی سی لڑکی سے شادی کرنے کی خواہش ظاہر کر دے، جبکہ حقیقت میں اس سب کو مذاق کے علاوہ کچھ نہیں سمجھتی تھی، اور شاید حقیقت میں یہ مذاق میرے ساتھ ہو رہا تھا. میں نے احسان سے کہا کہ آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. وہ کہنے لگا اگر تمہیں مذاق لگتا ہے تو آؤ ابھی چل کر نکاح کر لیتے ہیں. مجھے یہ سن کر ایک خوشی بھی محسوس ہوئی کہ جسے شاید میں بیان نہیں کر سکتی تھی. گھر بسانے کی خواہش کس کو نہیں ہوتی؟ پھر میں تو ایک جوان سال لڑکی تھی، فطرت کے عین مطابق گھر بسانا چاہتی تھی، جبکہ دوسری طرف میری بیوہ ماں بھی اب کام کرنے کے قابل نہ رہی تھی. ماں کے علاوہ مجھ پر ایک چھوٹی بہن اور چھوٹے بھائی کی بھی ذمہ داریاں تھیں کہ جن کی ساری امیدیں مجھ سے وابستہ تھیں. کیوں شادی کے لیے میں ان بندھنوں سے کبھی آزاد نہیں ہو سکتی تھی؟ احسان کی دلچسپی مجھ میں بڑھتی گئی اور میری الجھنوں میں اضافہ ہوتا گیا. میں اسے دل و جان سے اپنانا چاہتی تھی. بے شک اس میں کوئی کمی نہ تھی. وہ خوبصورت، تعلیم یافتہ اور اچھے خاندان سے تھا. ایسے شخص کو جیون ساتھی دیکھنے کی ہر لڑکی خواہش کرتی ہے، اور میرے لیے تو اس کا ایسا کہنا کسی فلم یا ڈرامے کے سین کا اصلی زندگی میں پورے ہو جانے جیسا ہی تھا. میں بھی تو اسے اپنانا چاہتی تھی، مگر میں اسے کیسے بتاتی کہ میرے بغیر میری والدہ اور بہن بھائی کا کوئی وسیلہ نہیں ہے. کہتے ہیں لگن سچی ہو تو منزل بھی مل ہی جاتی ہے. شاید احسان کی لگن بھی سچی تھی، اور میں تو یہ سوچ کر حیران تھی کہ آخر اسے مجھ میں پسند کیا آیا. کیا میری زندگی بھی کسی کہانی کی ہیروئن جیسی ہو گئی ہے کہ ایک ایسا انسان مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے؟ اور کبھی کبھار تو مجھے سب مذاق لگنے لگتا. میں نے اسے اپنے گھر کے حالات بارے بتایا کہ میرے سوا ہمارے گھر کو چلانے والا کوئی نہیں ہے. اس نے مجھ سے میرے خاندان کی کفالت کا وعدہ کیا اور بالآخر مجھے شادی پر آمادہ کر لیا. لیکن اس کی بھی ایک مجبوری تھی کہ وہ اپنے والدین سے چھپ کر مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ورنہ وہ اسے کبھی مجھ سے شادی کی اجازت نہ دیتے، کیونکہ انہیں تو اپنے خاندان ہی کی لڑکی کو بہو بنانا تھا، اور یہ لڑکی احسان کی چچا زاد تھی. احسان نے بتایا کہ اس کی بچپن میں ہی چچا زاد سے منگنی کر دی گئی تھی. شادی سے قبل ہی احسان نے مجھے ان سب باتوں سے آگاہ کر دیا تھا، لیکن حالات سے آگاہی کے بغیر بھلا کب میں اس طرح شادی پر راضی ہو سکتی تھی. لہٰذا میں نے اسے سوچنے کے لیے کچھ وقت مانگا. ایک روز گھر جا کر میں نے تمام حالات سے اپنی خالہ کو آگاہ کیا، لیکن ساتھ یہ بھی وعدہ کیا کہ امی کو کچھ مت بتائیے گا. انہوں نے کافی سوچ بچار کے بعد مجھ سے کہا کہ اگر لڑکا واقعی سنجیدہ ہے تو ایسا رشتہ تمہیں پھر کبھی نہیں مل سکتا. آخر تم بھی کب تک بغیر شادی کے اپنے کنبے کی کفالت کرتی رہو گی، کیونکہ تمہارے بہن بھائی کے تعلیم دلوانے اور پھر ان کی شادیاں کرنے تک تمہاری اپنی شادی کی عمر نکل جائے گی. خالہ احسان سے ملی تو انہیں وہ کافی پسند آیا. پھر وہ کہنے لگی میں تمہاری امی سے بات کرتی ہوں، مگر میں نے منع کر دیا کہ امی مجھے ایسے لڑکے کے گھر والوں کی مرضی کے بغیر کبھی شادی نہیں کرنے دیں گی. خالہ آپ پلیز امی کو مت بتائیں، ورنہ وہ مجھے واپس کر بلا لیں گی. آپ خالو کو احسان سے ملوا لیں، میرا ارادہ اس سے کورٹ میرج کرنے کا ہے. خالہ پہلے تو کافی پریشان ہوئی کہ اگر میرا ساتھ دیا تو کہیں کل کو بہن ہی انہیں مورد الزام نہ ٹھہرائیں. پھر خالہ نے کافی سوچ بچار کے بعد مجھے تجویز دی کہ کورٹ میرج کی بجائے مجھے اپنے خالہ اور خالو کی سرپرستی میں ان کے گھر پر احسان کے ساتھ نکاح کر لینا چاہیے. انہوں نے کہا کہ چلو میں بعد میں تمہاری ماں کو راضی کر لوں گی. لڑکا مجھے اچھا اور کھرا لگا ہے، اور وہ تمہارے گھر والوں کی کفالت کی ذمہ داری لینے پر بھی تیار ہے، لہٰذا اس رشتے کو گنوانا غلطی ہوگی. بس خالو بھی احسان سے ملے، اپنے طور اسے پرکھا اور مطمئن ہو گئے. اس کے بعد انہوں نے مجھے اپنے گھر اس کے ساتھ شادی کی اجازت دے دی. البتہ انہوں نے بھی باقی ذمہ داری میری خالہ پہ ڈال دی کہ کل کو اپنی بہن کو خود جواب دہ تم ہوگی. خالہ کو یقین تھا کہ وہ میری ماں کو راضی کر لیں گی، لہٰذا انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا.
उन्हीं के घर रस्म निकाह सादगी से हुई, जिसमें खालू के मोहल्ले के 2-4 लोग शरीक हुए और मैं एहसान की शरीक हयात बनकर उसके घर आ गई। ये घर उनके वालिद का खरीदा हुआ था, जहाँ उनकी तस्वीरें भी आवीज़ा थीं। एहसान मेरा बहुत ख्याल रखते थे। मुझे उनका मजबूत सहारा मिल गया तो मुलाजमत भी छोड़ दी। हमारी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी और उन्होंने अपने वादे के मुताबिक मेरे घर वालों का खर्चा भी उठा लिया। खाला ने शादी के बाद मेरी माँ को तमाम हकीकत से आगाह कर दिया और उन्हें मना भी लिया। पहले तो वो मुझसे नाराज़ रहीं और फिर भला आखिर माफ़ कर दिया। मैं अभी तक एहसान के घर वालों से या वो मुझसे नहीं मिले थे। शादी के बाद मुझे मालूम हुआ कि एहसान दरअसल उसी ज़मींदार का बेटा है कि जिनके घर में मेरी वालिदा लोग रहते थे। हम लोग तो गांव में रहे नहीं थे, बस कभी कभार फुप्पो के घर जाते थे। दूसरा ये कि मेरी वालिदा पर्दा करती थी और ज़मींदार साहब हमारी मदद तो करते थे, लेकिन अपने मुलाजमों के ज़रिए। वो आज तक कभी हमारे घर नहीं आए थे, लिहाजा मैंने और यहाँ तक कि मेरी वालिदा ने भी कभी ज़मींदार साहब को नहीं देखा था और ना ही एहसान को। मुझे मालूम ही ना था कि एहसान उन्हीं ज़मींदार के बेटे हैं जो कि हमारे मोहसिन हैं। उनके वालिद साहब ने भी मुझे या मेरी वालिदा को कभी नहीं देखा था। तभी वो भी ना जानते थे कि मास्टर अब्दुल करीम की बेटी शाइस्ता अब उनकी बहू बन चुकी है। लिहाजा जब मेरी वालिदा को यह हकीकत मालूम हुई तो उन्होंने ज़मींदार साहब का वो घर छोड़ दिया। एक रोज़ जब उनके वालिद साहब लाहौर आए तो उनकी आमद से पहले ही एहसान ने मुझे मेरी खाला के घर पहुंचा दिया और जाते हुए कहने लगे कि तुम जानती हो कि मैंने तुमसे शादी को अपने वालिदैन से खुफिया रखा हुआ है, लिहाजा जब तक मैं ना कहूँ तुम घर बिल्कुल नहीं आना। जब 4 रोज़ बाद मेरे ससुर चले गए तो एहसान मुझे लेने आ गए। उसके बाद भी एक बार यूं ही हुआ और वो मुझे खाला के घर छोड़ गए। फिर कहने लगे कि अब मुझे तुम्हारी रिहाइश के लिए कोई और घर लेना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक तो मुझे अपने वालिद के आने से पहले ही पता चल गया कि वो आने वाले हैं, तो मैंने तुम्हें घर से भेज दिया। मगर कभी अचानक भी तो मेरे घर वाले लाहौर आ सकते हैं, लिहाजा अगर ये भांडा फूट गया तो बहुत बुरा होगा। मैंने कहा, एहसान आखिर कब तक चलेगा? आखिर कभी तो उन्हें खबर हो ही जाएगी। मेरे सवाल पर वो कहने लगे, जब होगी तब देखी जाएगी। जब तक बात राज में है हमें इसी को आफिया जानना चाहिए, क्योंकि यही हमारे लिए बेहतर है। मैं खामोश होगी। हमारे 3 वर्ष खुशी और सुकून से गुजर गए और अल्लाह ताला ने एक बेटे से भी नवाज रखा था। मैं समझ रही थी कि मुझे शादी रास आ गई है, मगर शायद ये मेरी गलत फहमी थी कि शादी मुझे रास नहीं आई, क्योंकि ये एक मुसलमा हकीकत है कि अमीर लोगों के घर मामूली लड़कियां बहुएं बनकर नहीं जा सकती जब तक कि लड़कों की शादी में उनके बुजुर्गों की मर्ज़ी शामिल ना हो। मैं एहसान से मोहब्बत करती थी और उससे बढ़कर उसके हर फैसले की इज़्ज़त करती थी और उसकी नीयत भी साफ़ थी। उनको मैं पसंद आ गई थी और अपनी पसंद से जीवन साथी का इंतखाब करना उनका हक था। और मैंने तो अपने साथ साथ अपने कुंबे के बारे भी सोचा था, क्योंकि मैं मजबूर थी और मेरी वालिदा को एक अच्छे दामाद की ज़रूरत थी और एहसान एक शरीफ वाला ख़ानदानी शख्स था। खालू और खाला ने उसे मिलने के बाद ही मुझे इजाज़त दी थी कि मैं उससे शादी कर लूँ। एहसान ने भी अपना वादा निभा दिया और मेरे कुंबे की कफालत की। मैं अपने शोहर से बेहद खुश थी। मुझ नातवा में इतनी हिम्मत ना थी कि घर से दूर नौकरी करके एक तवील अरसे तक माँ और उसके बच्चों का पेट पालती। एहसान की बदकिस्मती ये थी कि वो जिस खानदान का चश्मो चिराग था वो लोग रवायात के ग़ुलाम थे और अपने रस्मों रिवाज पर औलाद की खुशियों की पेड़ चढ़ाने से भी दरेक नहीं करते थे। एहसान की बहन उसके साले की बीवी थी और बदले में चचा ने अपनी बेटी का रिश्ता एहसान से तय किया था। यह ऐसा ख़तरनाक रिश्ता था कि अगर एहसान के साले को इल्म हो जाता कि एहसान ने किसी दूसरी लड़की को बीवी बना लिया है तो वो उसकी बहन को भी तलाक दे सकता था। एहसान ने शादी से पहले मुझे ये ज़रूर बताया था कि उसकी मंगनी चचा की बेटी से हो चुकी है, लेकिन ये नहीं बताया था कि उसकी मंगनी ही नहीं बल्कि निकाह भी उस लड़की से हो चुका है, बल्कि सिर्फ रुखसती बाकी थी। शायद उसे अपनी मनकूहा पसंद नहीं थी या मुझसे मोहब्बत ही इतनी थी कि ऐसा फ़ैसला कर लिया। बहरहाल उसने अपनी बहन के अंजाम का ना सोचा और अपने घर वालों से छुपकर मुझसे शादी कर ली। क्यों 3 साल गुजर गए, मगर इस अरसे में उसने अपने घर वालों को अपनी शादी के बारे में हवा भी न लगने दी। बेशक अब हम खुशियों भरी ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन वो अपने वालिदैन और उससे भी ज़्यादा अपने चचाजाद भाइयों से खौफज़दा थे।
اب بھی اپنے گھر والوں سے مجھے چھپا کر رکھا ہوا تھا، بلکہ یہ بھی سچ تھا کہ وہ تو تمام عمر ہی اس شادی کو اپنے گھر والوں سے پوشیدہ رکھنا چاہتے تھے۔ میرا دل اس بات سے دکھی تھا کہ آخر وہ اب مجھے اپنے خاندان والوں سے ملوا ہی کیوں نہیں دیتے، جبکہ اب تو میں 2 بیٹوں کی ماں بن چکی تھی، اور یہ راز بھی تو آخر ایک نہ ایک دن کھلنا ہی تھا۔ ایک روز جب میں اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ شاپنگ کی غرض سے گئی تو اتفاق سے وہاں گاڑی میں بیٹھے احسان کے والد نے ہمیں دیکھ لیا۔ وہ وہاں اس وقت کسی واقف کار کے ساتھ آئے تھے۔ انہوں نے بازار میں تو بیٹے یا مجھے کچھ نہ کہا، مگر جب گاؤں پہنچے تو احسان کو بلوا لیا اور اس پر سخت برہم ہوئے۔ احسان نے انہیں تمام صورتحال سے آگاہ کیا تو وہ آپے سے باہر ہونے لگے۔ انہوں نے باپ سے معافی مانگی، مگر والد نے قبول نہ کی، بلکہ بیٹے کو جائیداد سے آگ کرنے کی دھمکی دی۔ ان کا مطالبہ تھا کہ احسان مجھے طلاق دے، مگر شاید اب ایسا ممکن نہ تھا۔ میں ان کے 2 بچوں کی ماں تھی۔ انہوں نے والد کی بات ماننے سے انکار کر دیا، پر دوسرا راستہ یہی تھا کہ زندگی بھر کے لیے احسان کا ان کے گھر والوں سے ناطا ٹوٹ گیا۔ انہوں نے اسے قبول کر لیا، مگر اپنے بچوں اور مجھ سے جدائی کو قبول نہ کیا۔ اب ہمارا گزارا صرف تنخواہ پر تھا۔ والد صاحب کی طرف سے جو کثیر خرچہ احسان کو ملتا تھا وہ بند ہو چکا تھا۔ وہ تو کھلا خرچ کرنے کے عادی تھے، لہٰذا اب کافی مشکلات پیش آ رہی تھیں۔ اب مجھے افسوس ہوتا کہ میں نے ملازمت چھوڑ کر غلطی کی تھی، لیکن اب میرے بچے اتنے چھوٹے تھے کہ ان دنوں میں دوبارہ ملازمت کر بھی نہیں سکتی تھی۔ ہم تو ان حالات سے نبرد آزما تھے کہ ایک روز آفس میں گاؤں سے احسان کے والد صاحب کا پرانا ملازم آیا۔ اس نے بتایا کہ آپ کی والدہ سخت بیمار ہیں اور آپ سے ملنا چاہتی ہیں۔ اگر آخری دیدار کرنا ہے تو گھر آ جائیے، اور مجھے آپ کی والدہ ہی نے بھیجا ہے۔ احسان جب گھر آئے تو بہت پریشان تھے۔ مجھے بتایا کہ ایسی بات ہے، کہنے لگے والدہ نے بلایا ہے۔ دل تو ان سے ملنے کو چاہ رہا ہے، مگر پھر بھی سوچ رہا ہوں کہ جاؤں یا نہ جاؤں۔ میں نے کہا احسان سوچتے کیا ہیں، آپ کی والدہ نے بلایا ہے تو فوراً جائیے۔ آپ کی امی نہ جانے آپ کے لیے کتنی بے تاب ہوں اور کتنی بیمار ہوں۔ ایسے وقت میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، ورنہ بعد میں انسان کو پچھتانا پڑتا ہے۔ میری بات سن کر وہ اپنی والدہ سے ملنے گاؤں چلے گئے، مگر اگلے روز بھی وہ لوٹ کر نہ آئے۔ یہ موبائل فون کا دور نہ تھا، لہٰذا میں ان کا انتظار کرتی رہی، مگر 2 روز گزر گئے۔ اب میں شدید پریشانی کا شکار تھی۔ میں نے اپنے بھائی کو گاؤں بھیجا اور اس نے وہاں میری پھپھوں کے بیٹوں کے ذریعے زمیندار صاحب کے گھر کسی طور پتہ کروایا، مگر احسان وہاں بھی نہ تھے۔ البتہ گاؤں میں یہ بات ضرور پھیل گئی کہ احسان غائب ہے۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ احسان کو اس کے والد نے کسی منصوبے کے تحت روک لیا ہوگا، اور میں پریشانی سے عادی ہوئی جاتی تھی کہ 5ویں روز گاؤں سے ایک ملازم آیا اور مجھ سے پوچھنے لگا، زمیندار صاحب پوچھ رہے ہیں کہ احسان کہاں ہے۔ میں شدید پریشانی کا شکار ہوگی کہ آخر یہ چل کیا رہا ہے۔ میں نے ملازم سے کہا کہ احسان تو اپنے والد کے گھر گئے ہیں اپنی والدہ سے ملنے، وہ تو 5 دن سے گھر ہی نہیں آئے۔ خدا کے لیے اسے میرا پیغام دینا کہ تمہاری بیوی بہت پریشان ہے۔ مگر حیرت یہ کہ وہ ملازم قسمیں اٹھانے لگا کہ میں سچ کہہ رہا ہوں، احسان وہاں نہیں ہے، بلکہ زمیندار صاحب تو خود پریشان ہیں کہ اگر احسان یہاں اپنی والدہ سے ملنے آیا تھا تو پھر وہ ابھی تک وہاں کیوں نہیں پہنچا۔ اس کی والدہ کی طبیعت بہت خراب ہے۔ آخر احسان کہاں ہے؟ اب میری پریشانی سے جان نکلی جاتی تھی۔ سوچ رہی تھی اگر احسان اپنی والدہ سے ملنے بھی نہیں گیا تو پھر آخر کہاں گیا ہے؟ کیا اس کے ابو نے اسے کہیں بھجوا دیا ہے، یا پھر وہ اپنے باپ کی وجہ سے مجبور ہو گیا ہے؟ میں نے دوبارہ اپنے بھائی کو گاؤں بھیجا تو مجھے یہ خبر ملی کہ احسان وہاں واقعی نہیں ہے، اور اس کی والدہ بھی بہت بیمار ہیں۔ یوں سمجھیے کہ زندگی موت کے درمیان ہے، اور زمیندار صاحب تو خود احسان کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ میں نے کافی دن تک احسان کے لوٹ آنے کا انتظار کیا۔ 15 روز بعد مجبور ہو کر بینک گئی تاکہ ادھر سے کچھ معلوم ہو۔ تب ان کے ساتھیوں سے یہ قصہ معلوم ہوا کہ میں بیوہ ہو چکی ہوں۔ میں بتا نہیں سکتی اس وقت غم سے میرا کیا عالم ہوا تھا۔ ہوا یوں کہ جب احسان گاؤں جا رہے تھے تو بدقسمتی سے راستے میں انہیں ان کے چچا زاد مل گئے، جو تعداد میں 3 تھے۔ وہ احسان کو گیر گار کر اپنے باڑے میں لے گئے۔ انہوں نے احسان سے کہا کہ پہلے اپنی بہن سے مل لو، پھر اس کے ساتھ والد کے سامنے جانا۔ ہو سکتا ہے کہ اس طرح اچانک جانے سے آپ کے والد کا غصہ بھڑک جائے اور والدہ سے ملاقات بھی نہ کر سکو۔ گھر سے احسان نہ جانے کیسے
ان کی باتوں میں آ کر ان کے ساتھ چلے گئے۔ انہوں نے میرے سرتاج کو گاڑی میں بٹھا لیا اور پھر جانے کہاں لے گئے۔ ان ظالموں نے ان کو جنگل میں لے جا کر گولی مار دی اور جزدے خاکی بھی ایسا غائب کیا کہ لاش تک نہ ملی۔ انہوں نے احسان کی بہن کی طلاق نہ کرائی کیونکہ وہ 5 بچوں کی ماں تھی، مگر اپنی بہن کا بدلہ احسان سے قتل کر کے لے لیا۔ کوئی سوچ بھی نہ سکتا تھا کہ سگے چچا زاد ایسا ظلم ڈھائیں گے۔ ان کو صرف اپنی بہن کا صدمہ تھا، اپنے تایا کے دکھ کا کوئی خیال نہ تھا کہ جس کو بڑھاپے میں اس کے لگتے جگر سے محروم کر دیا تھا۔ احسان زندہ رہتے تو یقیناً کبھی نہ کبھی ان کی اپنے والد سے صلح ہو ہی جاتی اور میرے بچے وراثت میں حقدار بنتے، لیکن ظالم لوگوں نے میرے معصوم بچوں پر رحم نہ کھایا۔ جائیداد میں حصہ تو دور کی بات، باپ کے سائے سے بھی محروم کر دیا۔ میری والدہ میری بہن اور بھائی کو لے کر میرے پاس لاہور آ گئی۔ کچھ روز ہم خالہ کے پاس رہیں۔ اسی اثناء میں کوشش کر کے میری ملازمت دوبارہ بحال ہوئی اور مجھے اپنے مرحوم شوہر کی جگہ پر لے لیا گیا۔ اس سلسلے میں ہمارے ان ساتھیوں نے بہت زیادہ بھاگ دوڑ اور مدد کی جو کہ ہمارے ساتھ کام کرتے تھے۔ سسر صاحب کی طرف سے وہ سندیسے آتے تھے کہ بچوں کو ساتھ لے کر گھر آ جاؤ، میں تمہاری اور اپنے پوتوں کی نہ صرف کفالت کروں گا بلکہ جائیداد میں بھی ان کا حق دوں گا۔ مگر میں وہاں جانے پر تیار نہیں تھی کہ احسان کے بے دردی سے قتل کے بعد مجھے خوف آتا کہ نہ جانے اس کے چچا زاد میرے اور میرے بچوں کے ساتھ بھی کیا سلوک کریں۔ اب تو میرے بچے جوان ہو چکے ہیں اور اپنے پاؤں پر کھڑے ہیں، میرے دکھ دور ہو گئے ہیں اور مجھے کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری والدہ وفات پا چکی ہیں، چھوٹی بہن کی شادی ہو چکی اور وہ بال بچوں والی ہے، بھائی بھی شادی شدہ اور بینک ہی میں جاب کرتا ہے۔ زندگی میں سکون تو آ گیا ہے، لیکن جب احسان کی یاد آتی ہے تو دل کا سویا ہوا درد جاگ اٹھتا ہے اور یاد ماضی مجھے بے چین کر دیتی ہے۔ آج بھی یہ سوچ کر پچھتاتی ہوں کہ کاش اس روز جب وہ اس سوچ بچار میں تھے کہ جائیں کہ نہیں تو میں انہیں نہ جانے دیتی۔ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔